अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं साजिद हुसैन रियलिटी प्लैनेट से। दोस्तों, ज़कात इस्लाम का बुनियादी रुकन है जिसके बगैर इस्लाम और ईमान मुकम्मल नहीं होता। ज़कात नमाज, रोज़े और हज की तरह फ़र्ज़ है। ये इस्लाम के पांचों बुनियादी अरकान में से एक है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर है। इस बात की शहादत देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और ये कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। नमाज कायम करना, ज़कात अदा करना, हज करना और रमज़ान के रोज़े रखना। दोस्तों, वीडियो की तरफ बढ़ता हूँ और आपको बता दूं कि आज की वीडियो में ज़कात की दीन में अहमियत के बारे में बताया जाएगा और ये भी कि ज़कात किन लोगों पर जायज़ है और किन लोगों पर जायज़ नहीं, और ज़कात कौन कौन से माल पर देना फ़र्ज़ है और ज़कात ना अदा करने वालों के बारे में क्या हुक्म है। तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो जो कि एतकाफ़ के बारे में होगी आपको मौसूल हो सके। दोस्तों, ज़कात की दीन में अहमियत का अंदाज़ा हम इस बात से लगा सकते हैं कि हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, हमको नमाज कायम करने और ज़कात देने का हुक्म दिया गया है। जो शख्स नमाज पढ़े मगर ज़कात ना दे तो इसकी नमाज अल्लाह के यहाँ मकबूल ना होगी। एक और दूसरी रवायत ये है कि ऐसा शख्स मुसलमान नहीं जिसको इसका अमल क़यामत में नफ़ा ना दे। दोस्तों, कुरान करीम में अल्लाह ताला का इरशाद है, और फलाह पाते जो ज़कात अदा करते हैं। एक और जगह इरशाद खुदाबंदी है, और जो कुछ तुम खर्च करोगे अल्लाह ताला इसकी जगह और देगा और वो बेहतर रोज़ी देने वाला है। एक जगह फरमाने खुदाबंदी है, जो लोग अल्लाह ताला की राह में खर्च करते हैं उनकी कहावत इस दाना की है जिससे 7 बालियां निकलें, हर बाल से 100 दाने, और अल्लाह ताला जिसे चाहता है ज़्यादा देता है, और अल्लाह ताला वुसअत वाला और बड़े इल्म वाला है। जो लोग अल्लाह ताला की राह में अपने माल खर्च करते हैं फिर खर्च करने के बाद ना एहसान जताते हैं ना अज़ियत देते हैं, उनके लिए इनका सवाब इनके रब के हुजूर है, और ना इन पर कुछ खौफ है और ना वो गमगीन होंगे। अच्छी बात और मग़फ़रत इस सदक़े से बेहतर है जिसके बाद अज़ियत देना हो। अल्लाह ताला बेपरवाह और हलम वाला है। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अपने माल की ज़कात अदा कर दी बेशक अल्लाह ताला ने उससे शर दूर फरमा दिया। बज़ाज़ ने कलमा से रवायत की कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा इस्लाम में पूरा होना ये है कि अपने अमवाल की ज़कात अदा करो। दोस्तों, ज़कात अदा करने के चंद फ़वाइद मैं आपको बयान करता हूँ। इस्लाम के असूलों के मुताबिक बाकायदा तौर पर ज़कात अदा करने से मुकम्मल ख़ानदान महफूज रहता है और सब घर वालों पर अल्लाह ताला की ख़ास रहमत का नज़ूल होता है। ज़कात की अदायगी से माल में बरकत होती है और माल अल्लाह की राह में खर्च करने से मज़ीद बढ़ता है। इंसान के तमाम गुनाहों का बेहतरीन कफ़ारा ज़कात है। दोस्तों, इसलिए ज़कात की अदायगी से ना सिर्फ माली आसूदगी दूर होती है बल्कि रूहानी तौर पर सुकून हासिल होता है और गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। ज़कात क्योंकि इस्लाम का एक लाजमी रुकन है, इसकी अदायगी ना करने से महशर में अज़ाब होगा। बहरहाल ज़कात अदा करने से अखरवी अज़ाब से भी निजात हासिल होगी। इस्लाम के अरकान की अदायगी एक फ़र्ज़ होने के अलावा खुदा ताला की खुशनुदी हासिल करने का ज़रिया हैं। इसलिए ज़कात की अदायगी से अल्लाह ताला अपनी रहमत और बख्शिश के दरवाज़े खोल देता है। इस तरह रूहानी फ़वाइद के अलावा ज़कात की अदायगी मुआशरती भलाइयों और नफ्सियाती सुकून का बायस बनती है। दोस्तों, मैं आपको बताता चलूँ कि ज़कात किन किन चीज़ों पर फ़र्ज़ है। ज़कात दोस्तों फैक्ट्री, मशीनों और ज़मीन पर फ़र्ज़ नहीं बल्कि तैयार शुदा माल की मालियत पर ज़कात फ़र्ज़ है। यूं ही इसके रॉ मटेरियल यानी ख़ाम माल की मालियत पर भी ज़कात फ़र्ज़ है। ख़ाम माल यानी जो हमारी फैक्ट्री में मौजूद होगा उसकी मालियत पर ज़कात फ़र्ज़ है। मकान या दुकान की मालियत पर ज़कात नहीं, अगर इसका किराया आता है तो बाकी माल के साथ वो भी शामिल हो जाएगा। फिर अगर हद नसाब तक है तो सब पर ज़कात होगी वरना नहीं होगी। इसी तरह गाड़ी अगर घरेलू या कमर्शियल इस्तेमाल के लिए है तो इस पर ज़कात नहीं, इसकी आमदनी को बाकी माल के साथ जमा करें और निसाब हुआ तो इसके हिसाब से ज़कात होगी वरना नहीं। हाँ, अगर गाड़ियों की खरीदो फरोख्त करते हैं, मसलन अपना शोरूम है
اور گاڑیاں اس کی اپنی ملکیت ہیں تو یقیناً یہ مال تجارت ہے۔ ان کی مالیت پر مقررہ شرائط کے تحت زکوٰۃ فرض ہوگی۔ اس کے بعد دوستو، آج کل آپ کو پتہ ہے ہر سرمایہ دار سیونگ سرٹیفکیٹ اور انعامی پرائز بانڈ رکھتے ہیں، تو ان کے بارے میں بھی میں آپ کو بتا دوں کہ آپ کی ملکیت میں جتنا سرمایہ ہے، خواہ نقد، خواہ سونا چاندی، خواہ مال تجارت، خواہ واجب الوصول قرض جس کی وصولی کی امید ہو، ان سب کو جمع کر کے سال گزرنے پر سب کی زکوٰۃ فرض ہے۔ سیونگ سرٹیفکیٹ ہو یا انعامی بانڈز ہوں، سب کی مالیت پر زکوٰۃ کی ادائیگی فرض ہے۔ زکوٰۃ کے بارے میں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کو اللہ عز و جل مال دے اور وہ اس کی زکوٰۃ ادا نہ کرے تو قیامت کے دن وہ مال گنجے سانپ کی صورت میں کر دیا جائے گا، جس کے سر پر 2 نشان ہوں گے۔ وہ سانپ اس کے گلے میں توق بنا کر ڈال دیا جائے گا، پھر وہ اس کو یعنی زکوٰۃ نہ دینے والے کی بانچھیں پکڑے گا اور کہے گا، میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں۔ سب سے پہلے بتاتا ہوں کہ زکوٰۃ کن کو دی جا سکتی ہے۔ زکوٰۃ دوستو مسلمان عاقل بالغ جو مستحق زکوٰۃ ہو، یعنی اس کے پاس اپنی حاجت اصلیہ کے علاوہ 52.5 تولہ سونا چاندی یا اتنی رقم نہ ہو تو اس کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ چچا چچی اور ان کی اولاد کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ خالو خالہ اور ان کی اولاد کو بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ پھپھا پھپھی اور ان کی اولاد کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ زکوٰۃ کن کو نہیں دی جا سکتی۔ دوستو ایسے شخص جس کے پاس 52.5 تولہ چاندی یا اس کی رقم اس کی حاجت اصلیہ سے زائد ہو تو اس کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی۔ بد مذہب یعنی بے دین کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی، یعنی زکوٰۃ صرف مسلمان کو ہی دی جا سکتی ہے۔ سید اور ہاشمی کو زکوٰۃ نہیں دی جائے گی۔ والد اور والدہ کو زکوٰۃ نہیں دی جائے گی۔ دادا دادی اور ان کے والدین چاہے کتنے ہی درجہ اوپر ہوں، ان کو زکوٰۃ نہیں دی جائے گی۔ نانا نانی اور ان کے والدین چاہے کتنے ہی درجہ اوپر ہوں، ان کو زکوٰۃ بھی نہیں دی جائے گی۔ بیٹا بیٹی اور ان کی اولاد چاہے کتنے ہی نیچے ہوں، ان کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی۔ دوستو اسلام نے دوسروں کی ضروریات پوری کرنے کے لیے اخلاق اور قانون دونوں سے کام لیا۔ زکوٰۃ کی صورت میں نقد اور عشر کی صورت میں زمین سے پیدا ہونے والی اجناس پر مقررہ و متعین شرح سے آمدنی کا ایک حصہ صاحب ثروت لوگوں سے قانوناً لے کر ضرورت مندوں کی کفالت کا بندوبست کیا، اور یہ کام اسلامی حکومت کے اولین فرائض میں شامل کر دیا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، وہ لوگ کہ اگر ان کو زمین میں اختیار و اقتدار دیں تو نماز قائم کریں اور زکوٰۃ ادا کریں۔ دوستو زکوٰۃ ادا کرنے کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کن کن چیزوں پر زکوٰۃ ادا کرنا فرض ہے۔ سونا چاندی، مال تجارت یا روپیہ پیسہ 7.5 تولہ سونا یا 52.5 تولہ چاندی کے برابر مالیت کے ہوں اور ضرورت اصلیہ سے زائد ہوں۔ ضرورت اصلیہ سے مراد رہائش، لباس، خوراک، سواری، علاج، تعلیم وغیرہ ہیں، اور اس مال پر سال گزر جائے تو ایسے مال سے 2.5% کے حساب سے زکوٰۃ وصول کی جائے گی، یعنی آپ نے زکوٰۃ 2.5% ادا کرنی ہے۔ اس کے بعد زرعی پیداوار، اگر زمین آپ کے پاس ہے اور بارانی زمین ہے یا چشموں کے پانی سے مفت سیراب ہوتی ہے تو اس کی کل پیداوار میں سے 10واں حصہ وصول کیا جائے گا۔ یہ مسلمان سے لیں تو عشر، غیر مسلم سے لیں تو خراج۔ اگر زمین قیمتاً سیراب ہو جیسے ٹیوب ویل یا نہری پانی جس پر آبیانہ وصول کیا جاتا ہے تو کل پیداوار پر نصف عشر یعنی پیداوار کا 20واں حصہ وصول کیا جائے گا۔ غیر مسلموں سے زمین کی پیداوار پر خراج وصول کیا جائے گا جو اسلامی حکومت ان پر مقرر کرے گی۔ پھل، سبزیاں اور غلے وغیرہ کا ایک ہی حکم ہے۔ اس کے بعد ہے مال مویشی، اگر سال کا اکثر حصہ مفت چر کر گزارا کریں تو صائمہ کہلاتے ہیں۔ ان پر مقرر شرح سے سال گزر جانے پر
زکوٰۃ وصول کی جائے گی۔ اگر سال کا اکثر حصہ قیمتی چارہ ڈالا جائے تو علوفہ کہلاتے ہیں، ان پر زکوٰۃ نہیں ہوگی۔ دوستو، زکوٰۃ صرف مسلمان پر فرض ہے، کافر پر نہیں۔ زکوٰۃ 4 قسم کے اموال پر فرض ہے۔ نمبر 1، سونے چاندی پر۔ نمبر 2، ہر قسم کے تجارتی مال پر۔ نمبر 3، کھیتی اور درختوں کی پیداوار پر۔ نمبر 4، سائمہ جانوروں پر۔ سائمہ کے معنی وہ جانور ہیں جو سال کا اکثر حصہ باہر چر کے گزارا کرتے ہیں، گھر میں نہیں کھاتے۔